अस्सलाम वालेकुम जी, मेरा नाम सलमान जावेद है और पाकिस्तान पिवट की नई एपिसोड के साथ मैं आपके सामने हाज़िर हूँ। हमने बहुत सारे मौज़ूआत को डिस्कस किया है पिछले अपने कुछ एपिसोड्स के अंदर, जिसके अंदर इंटरनेशनल रिलेशंस और इंटरनेशनल पॉलिटिकल एलिमेंट्स के अलावा हमने जो डोमेस्टिक हमारे सोशल इश्यूज़ हैं उनको भी छेड़ने की कोशिश की है। एक ऐसा मौज़ू जो कि पिछले दिनों हमने डिस्कस तो किया था, लेकिन उसके कुछ और कॉन्टूर्स थे जिनको हमने डिस्कस या उनको हमने नहीं छेड़ा था। वो है पाकिस्तान ईरान के इस वक़्त के ताल्लुकात। आज सुबह ही जो है वो ईरानियन एफ़एम जो है उन्होंने लैंड किया है पाकिस्तान के अंदर, और इसको बिल्कुल इसी तरीके से देखा जा रहा है कि वो जो एक रीसेंट क्राइसिस था, उसके बाद एक छोटी-सी डैमेज कंट्रोल की कोई एफ़र्ट है जिसको कैरी आउट किया जा रहा है। हकीकत क्या है इसके ऊपर, इस पे भी हम आज डिस्कस करेंगे। इसके अलावा इसमें एक जो बहुत बड़ा एलिमेंट था जो कि हम लोगों ने मिस किया, वो था पाकिस्तान का मैरीटाइम का इशू। पाकिस्तान का जो एक मैरीटाइम का एलिमेंट है, ये बिल्कुल, चूँकि हम एक सी ब्लाइंड नेशन है, बावजूद इसके कि हमारे पास एक बहुत बड़ी अल्लाह ताला की एक नेमत है समुंदर की। तो उस तनाज़ुर में इस पूरे क्राइसिस के अंदर कहीं पे भी मैरीटाइम के जो एलिमेंट्स हैं उनको डिस्कस नहीं किया गया। तो इस मौज़ू पे डिस्कस करने के लिए आज मैंने रिक्वेस्ट की कि मेरे साथ इसको डिस्कस करके इसको खोलने के लिए कि इसमें क्या कुछ चल रहा है, और बहुत सारे र्यूमर्स भी हैं रेड सी के हवाले से भी, कुछ टास्क फोर्स के हवाले से भी। तो उस पे डिस्कशन करने के लिए आज मैंने दावत सुखन दी है एडमिरल अहमद सईद साहब को। वाइस एडमिरल अहमद सईद साहब, सर आपका बहुत बहुत शुक्रिया कि आपने आज हमें वक्त दिया और आप इस मौजू पे स्पेशल जो है वो हमसे गुफ्तगू करने के लिए दस्तयाब हुए। सर शुरू में थोड़ा सा तो जैसे मैंने अपने प्रियम्बल में भी कहा कि अनफॉर्चुनेटली वी आर अ सी ब्लाइंड नेशन, और बहुत ज़्यादा पढ़ते हैं हम मैरीटाइम के बारे में, सुनते हैं, लेकिन एक्चुअली मैरीटाइम है क्या? क्विकली अगर आप बता सकें कितना इम्पोर्टेंट है मैरीटाइम पाकिस्तान के लिए? शुक्रिया आपका हमें मदऊ करने के लिए इस बड़े इम्पोर्टेंट टॉपिक पे। तो मैरीटाइम इम्पोर्टेंट इस तरीके से है कि अ, हम अगर थोड़ा सा हिस्ट्री में जाएं, जो प्री इंडस्ट्रियल एरा, तो उसमें जो प्रोडक्शन थी वो तकरीबन इतनी ही होती थी कि वहाँ की कम्युनिटीज़ के काम आ जाती थी वो। ठीक है। सो इंडस्ट्रियल एरा में प्रोडक्शन फिनोमिनली हाई हुई। उसकी वजह से फिर ट्रेड का अक्रॉस द रीजन्स बहुत ज़्यादा शुरू हुआ। हम्म। तो उसमें जो लैंड ट्रेड्स हैं वो पहले स्टार्ट हुई, लेकिन वो चूँकि टाइम कंज्यूमिंग और बहुत एक्सपेंसिव, फिर पायरेसी और इस तरह की बात सारी, बीच में गवर्नमेंट्स के अपने मसाइल, तो सी बिकेम दी वन ऑफ द ईज़ीएस्ट एंड इकोनॉमिकली वायबल ट्रेड रूट्स। ठीक है। और उसमें फिर पहला ट्रेड रूट जो है क्रॉस चाइना एंड इंडियन ओशन है, जो चाइनीज़ ने स्टार्ट किया। हम्म। उसके बाद फिर ये सुएज़ कैनाल और बाकी चीज़ें बनती गईं, और उसमें काफ़ी ज़्यादा सी का रोल हुआ। और आज हम देखते हैं कि 80% ऑफ द टोटल ट्रेड इज़ बीइंग कैरिड थ्रू सी। थ्रू सी। और उनके अंदर अगर आप देखें तो चोक पॉइंट्स जो हैं बड़ा एक रोल प्ले कर रहा है। चोक पॉइंट से मुराद ये है कि जहाँ पे कश्तियाँ या शिप्स फंस सकती हैं। चोक पॉइंट्स वो एरियाज़ हैं, नैरो पैसेजेस हैं, जो दो तरह के हैं। एक मैन मेड है ठीक है। और एक स्ट्रेट्स हैं, स्ट्रेट्स जो कि नेचुरल हैं। ठीक है। लाइक बाबुल मंदब जो है वो स्ट्रेट है, ठीक है। और आगे चल के जो स्विस कैनाल है वो मैन मेड है। इसी तरह पनामा कैनाल है। तो दुनिया में तकरीबन ये, हॉर्मोज़ इज स्ट्रेट। जी हाँ, हुर्मुज़ इज़ ए स्ट्रेट। तो ठीक है। जितनी भी स्ट्रेट्स हैं इनको तो अंडर यूएन क्लॉज एक कॉमन हेरिटेज के तौर पे लिया गया है। ओके। और वहाँ से इनोसेंट पैसेज यानी ट्रेड का गुज़रना जो है वो हर एक का राइट है। ओके। और उसको सेफ बनाना एक इंटरनेशनल कम्युनिटी का एक रोल है, या वो कंट्रीज़ जो उन स्टेट्स को कंट्रोल कर रही हैं उनके मैंडेट में आता है कि उनको सेफ करें। ठीक अगर है। पायरेसी होती है या स्टेट ऑफ मलाका में जैसे कुछ पायरेसी चलती है, हम्म। तो उसके इर्द गिर्द जो ममालिक हैं जो उसको कंट्रोल कर रहे हैं उनके उसमें आता है। ठीक तो है। उस तरीके से ट्रेड जो है वो इन 8 चोक पॉइंट्स के थ्रू गुजरती है अक्रॉस द सीज़। ठीक है। ठीक है। और उनका कंट्रोल जो कर रहा है या जिसका इन्फ्लुएंस है वो सी पे ट्रेड को भी उतना ही इन्फ्लुएंस कर सकता और पूरी दुनिया को भी इम्पैक्ट कर सकता है। है। जी बिल्कुल। ठीक है। तो इस वक्त अगर हम देखें तो
यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका जो है उसकी अक्रॉस द रीजन उसके जो प्रेजेंस है उसकी वहाँ पे। प्रेजेंस भी है और उसने अपने फ्लीट्स को ऐसे ऑर्गेनाइज किया हुआ है कि वो हर जगह पे इन चीज़ों के ऊपर नज़र रखे हुए हैं। ठीक है। तो पाकिस्तान भी चूँकि एक मैरीटाइम स्टेट है और हमारा भी कोस्ट लाइन है और हमारा भी सी ट्रेड हमारा तो ज़्यादा है, यानी कि 90% प्लस हमारा ट्रेड इज़ थ्रू सी, प्लस 100% हमारा जो ऑयल प्रोडक्ट्स हैं जिसमें लिक्विड कार्गो वो सब सी के थ्रू आता है, ठीक वो है। बाय एयर आ ही नहीं सकता। ठीक है। तो इसलिए हमारे लिए बहुत ज़रूरी है कि हमारी इकोनॉमी को फ्लरिश करने के लिए इन ट्रेड्स को जो लाइंस हैं हमारी उनको सेफगार्ड किया जाए और उनको उसी तरीके से पाकिस्तान नेवी का जो प्राइम एम है वो कंड्यूसिव एनवायरनमेंट सी पे रखना ताकि कि ट्रेड लिंक्स हमारे जारी जारी रहे। रहें। जी अच्छा सर, मैरीटाइम के ऊपर आई विल क्विकली कम टू द करंट अफेयर्स इशू एज वेल, जिसके ऊपर मैं बात करना चाह रहा हूँ, बट दिस इंट्रीग मी। ये जो मैरीटाइम का इशू है, इसको बहुत ज़्यादा हमारे यहाँ सिर्फ नेवी के लेंस से ही देखा जाता है। आई मीन अगर इधर किसी भी स्टूडेंट से बात करूँगा, बच्चे से बात करूँगा, या इवन आईआर के किसी बंदे से बात करूँगा, तो मैरीटाइम का लफ्ज़ आते ही नेवी यानी सफ़ेद वर्दी जो है वो सामने आ जाती है। हाउ ट्रू इज़ इट? इज़ इट जस्ट अ नेवीज डोमेन, और इज़ इट समथिंग एल्स एज वेल, और इज़ इट बिगर देन दैट? नहीं, आई थिंक जब हमारी पॉलिसी में ये चीज़ आ गई कि हमारी नेशनल सिक्योरिटी इज़ लिंक्ड विद इकोनॉमिक सिक्योरिटी, ठीक है। 2021 में ये जब बात हो गई, जी बिल्कुल। तो अब हमारी नेशनल सिक्योरिटी जो है इट इज़ सिनोनिम फॉर इकोनॉमिक सिक्योरिटी। और इकोनॉमिक सिक्योरिटी को जैसे मैंने आपके कहा कि हमारी टोटली सी डिपेंडेंट है, तो हमें इन चीज़ों की तरफ सोचना भी है, देखना भी है और पॉलिसीज़ भी बनानी है, जिसमें हम ठीक है। लोग बहुत ज़्यादा पीछे हैं। और नेशनल इंस्टीट्यूट ऑफ मैरीटाइम अफेयर्स का जो प्राइम काम है वो यही है कि हम मैरीटाइम से रिलेटेड जो नेशनल इंटरेस्ट की पॉलिसीज़ है उनको देखते हैं, ठीक है। उनके अंदर जो गैप्स हैं और आने वाले जितने भी नए रूल्स रेगुलेशंस आ रहे हैं उनके मुताबिक उसको अपडेट करने के लिए हम एडवाइस करते हैं गवर्नमेंट को और स्टेक होल्डर्स को। ठीक है। अच्छा सर, कमिंग टू द इशू एट हैंड, ईरानियन एफएम आज लैंड हुए। मेरी आपसे चंद दिन पहले बल्कि इस पे बात हो रही थी इनफॉर्मली एक इवेंट के ऊपर, और आपका उसमें काफ़ी एक क्लियर एक वर्जन था। ऑडियंस के लिए तो हम उस पर आते हैं बाद में, लेकिन मैं अपने समझने के लिए कि मैंने अपने प्रेम्बल में तो ये कहा है कि डैमेज कंट्रोल है प्रॉब्ली, लेकिन एफएम्स की जो मीटिंग्स होती हैं या स्टेट लेवल पे जो मीटिंग्स होती हैं, ट्रैक वन डिप्लोमेसी जिसे कहा जाता है, वो ओवरनाइट तो प्लान नहीं होती, हफ्तों में तो प्लान नहीं होती है, तो मंथ्स अहेड प्लानिंग हो रही होती है। इन योर पॉइंट ऑफ व्यू, आई एम नॉट सेइंग कि कोई इन्फॉर्मेशन आपके पास, लेकिन इन योर पॉइंट ऑफ व्यू, वाज इट अ प्लान्ड थिंग, या ये इस क्राइसिस के बाद अचानक उनके एफएम साहब आके जो है वो यहाँ पे कोई गुफ्तगू करने आ गए, डैमेज कंट्रोल करना चाह रहे हैं? पहली बात तो ये है कि जैसे डिप्लोमेसी में कहते हैं कि जी यू कैन चूज़ योर एनिमी बट यू कैन नॉट चूज़ योर फ्रेंड्स, यू कैन नॉट चूज़ योर नेबर्स। नेबर्स, यस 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 ठीक यस। है, तो नेबर्स के अंदर वी हैव टू बी जो नेबर्स हमारे वो जिन्होंने पाकिस्तान बनने के बाद से हमें सपोर्ट किया और हमने भी उन्हें बहुत सपोर्ट किया। फर्स्ट ऑफ द कंट्रीज विच रिकग्नाइज्ड पाकिस्तान आफ्टर द क्रिएशन। फिर हमारे जो क्राइसिस हुए बीच में 65 वॉर के, 71 वॉर के, वो हमारे लिए एक हिस्टोरिकल एक बॉन्डिंग है बिटवीन द टू नेशंस। ठीक है। तो हमारे आपस में माशाल्लाह बहुत अच्छे टाइज़ हैं और इकोनॉमिकली एक दूसरे को सपोर्ट भी करते हैं। उसके बाद फिर जब रिवॉल्यूशन आया और उसके बाद ईरान के ऊपर बहुत सारी पाबंदियां लग गई, तो पाकिस्तान हैज़ बीन इन फोरफ्रंट टू रिप्रेजेंट Iran's point of view at international forums where Iran is not able to participate. ओके। तो ये एक बड़ी बॉन्डेज है जो हमारी साथ में चल रही है। लेकिन आपकी बात बिल्कुल सही है, बहुत सरप्राइज़ था एटलीस्ट जो लोग इस चीज़ को इदराक रखते हैं कि ये सडनली क्या हुआ। तो कुछ लोग इसको इंटरनल प्रेशर की बात करते हैं, कुछ एक मिसअंडरस्टैंडिंग की बात करते हैं। बहरहाल within the bracket we should say it was an unfortunate incident, but for Pakistan definitely इट वाज अ सरप्राइज। it was a surprise and well calibrated
response was generated. I think the government of Pakistan very responsibly tackled this issue, not only restoring its own credibility, at the same time not over damaging our relations. अच्छा सर, इसमें ये मैं अब एक लेमैन सवाल करने जा रहा हूँ आपसे। मुख्तलिफ थ्योरीज, कंस्पिरेसी थ्योरीज जो हैं वो चलती रही हैं। पहली थ्योरी ये थी कि जी कि बाबुल मंदब जो रेड सी है उसके अंदर जस्ट अ डे अहेड ऑफ द स्ट्राइक ठीक ठाक पटाई हुई, अनफॉर्चुनेटली ईरानियंस की और ईरानियन प्रॉक्सी की, हूथीज़ की वहाँ पे। यूके ने, ऑस्ट्रेलिया ने और अमेरिकन्स ने मिलके वहाँ पे उनको ठीक ठाक कॉर्नर किया। उसके बिल्कुल 2 दिन बाद या 1 दिन बाद आई थिंक उन्होंने 3 जगह पे स्ट्राइक्स की, इराक में, सीरिया में और उससे पहले इराक और सीरिया के अंदर इजराइलीज़ ने टारगेट भी किया उनके लोगों को। और उसके बाद फिर अचानक आप देखते हैं कि 3 स्ट्राइक्स होती हैं। 2 का वो बड़े ओवरवेलमिंगली क्लेम करते हैं कि हमने किया, तीसरा वो क्लेम करते हैं उसके बाद डिलीट कर देते हैं। तो ये कुछ आपको डिस्पैरिटी सी नहीं नज़र आ रही? एंड देन देयर वाज़ अ थर्ड फोर्थ थ्योरी एज़ वेल कि जयशंकर साहब वाज़ देयर जस्ट अहेड ऑफ अगेन दी स्ट्राइक्स, और इंडियन कुछ अकाउंट्स थे वो इसके ऊपर ये चैटर कर रहे थे कि पाकिस्तान इज़ गोइंग टू गेट अ सरप्राइज फ्रॉम द वेस्टर्न साइड। सो वी वर ऑल थिंकिंग प्रॉब्ली इट्स अबाउट अफगानिस्तान, बट अनफॉर्चुनेटली इट केम फ्रॉम ईरान। तो आप इन थ्योरीज के बारे में क्या कहेंगे? I think स्पेशली द link रेड सी थिंग कि बाबुल मंदब से डिस्ट्रैक्ट करने के लिए तो नहीं इन्होंने ये हरकत की? मेरे ख्याल में डिस्ट्रैक्शन को शायद मेरी नज़र में कम है उसका रोल, ठीक है। ज़्यादा मेरे ख्याल में इंटरनल प्रेशर का है, जिसके अंदर अराउंड 100 वहाँ पे जो लोग शहीद कर दिए गए एक इंटरनल फ्रंट के ऊपर ही जब एक्सक्यूज़ मी, उसके बाद कुछ और भी इसी तरह के इंटरनल प्रेशर्स डेवलप हो रहे थे, जिसमें कि रिएक्शन फ्रॉम देम इज़ बीइंग डिमांडेड बाय द इंटरनल फ्रंट, जो लोग बातें कर रहे थे। लेकिन पाकिस्तान के लिए सरप्राइजिंग जो थी वो 3 चीज़ें थी। पहली बात तो ये है कि पाकिस्तान को क्लब करना उन नेशंस के साथ जिनको कि 2 सीरिया और इराक को, जबकि पाकिस्तान एक बहुत रिस्पॉन्सिबल स्टेट है, हमारी एक रेगुलर गवर्नमेंट है, इट्स नॉट एन इर्रेगुलर स्टेट। यस। एक डिस्टिंक्शन है बीइंग द न्यूक्लियर स्टेट। तो ये एक तो ये चीज़, दूसरा ये है कि हॉट परसूट में पहले भी छोटे मोटे इश्यूज होते हैं जो बॉर्डर लेवल के ऊपर उसको सॉर्ट आउट किया जाता मेरा था। ख्याल ये तो मैरीटाइम डोमेन में भी होते हैं। जी हाँ, ये होते हैं और इसके बाकायदा आपस में मैकेनिज्म्स अवेलेबल हैं ठीक है। और उन्हीं मैकेनिज्म्स के थ्रू इनको सॉर्ट आउट किया जाता है। ठीक है। तो इस केस के अंदर भी उन मैकेनिज्म को छोड़ के एक ओवर्टली एक ऐसा इकदाम करना कि जो कि इंटरनेशनली इट टेंटामाउंट्स टू एक्ट ऑफ वॉर, हम्म। कि आप दूसरे इंडिपेंडेंट स्टेट, सॉवरेन स्टेट के अंदर एक मिसाइल स्ट्राइक करें, तो दिस इज समथिंग वेरी इट वाज अलार्मिंग। सेलिब्रेटेड। अगर ये सिर्फ एक नॉर्मल जी हाँ, स्ट्राइक होती, ये इट वाज प्रॉपर्ली सेलिब्रेटेड। आप बिल्कुल सही कह रहे हैं। जो सेकंड पार्ट मेरी गुफ्तगू का जो मैं समझता हूँ कि वो ये था कि स्टेट ने ओन किया, आईआरजीसी ने इसको ओन किया और स्टेट ने उसको बैक किया। ठीक है। तो ये भी एक दूसरी चीज़ थी और तीसरी चीज़ ये थी कि एक न्यूक्लियर स्टेट का आप एक डिटरेंस का एक स्टेटस होता है, अगर वो ब्रीच होगा तो डेफिनेटली देयर विल बी अ रिटेलिएशन। सो दिस दे मिसकैलकुलेटेड, आई थिंक ग्रॉसली मिसकैलकुलेटेड। तो ये 3-4 चीज़ें जो पाकिस्तान के लिए बड़ी अलार्मिंग थी, लेकिन पाकिस्तान ने उस चीज़ को एक रीस्टोर करने में एक हिकमत अमली लेके पहले डिप्लोमेटिक लेवल के ऊपर किया, दिमाग दिया गया, उनके अपना इन्वेस्टर बुलाया, उनके इन्वेस्टर्स को, ही वाज ऑलरेडी देयर इन ईरान, ही वाज आस्क्ड नॉट टू कम, and then statements were issued and subsequently a calibrated attack was carried out. I think this was a very good response from Pakistan. लेकिन सर देयर इज अनदर पॉइंट ऑफ व्यू। मेरी डॉक्टर नज़ीर हुसैन साहब से बात थी, ही वाज हियर एट द अदर डे आपके कॉन्फ्रेंस में भी। ही इज़ कंसिडर्ड बीइंग एन एक्सपर्ट ऑन द मिडिल ईस्टर्न अफेयर्स। तो उनका पॉइंट ऑफ व्यू था कि डेफिनेटली जैसे आपने भी शुरू में कहा कि हमारे बड़े हिस्टोरिकल लिंकेजेस हैं ईरान के साथ, और वी वुड नेवर वांट कि हमारे उनके साथ हालात जो हैं वो ख़राब हों। एस्केलेशन तो किसी के भी हक में नहीं है, लेकिन अगर अल्लाह ना करे एस्केलेशन हो जाती है, जो कि उस वक्त ऐसे लग रहा था कि शायद आगे चली जाएगी बात, तो मैरीटाइम में हमें तो ईरान की ठीक ठाक सपोर्ट चाहिए होती है, और दे कैन प्रोड्यूस सर्टन अमाउंट ऑफ चैलेंजेस फॉर पाकिस्तान इफ़
we will go for an escalation with a neighboring country. تو کیا یہ پاکستان نے بھی مس کیلکولیشن تو نہیں کر دی تھی ایک رسپانس کرتے ہوئے؟ میرے خیال میں اب میں ایک تو پچھلی بات کا ایک چھوٹا سا ایلیمنٹ جو ہے اس جی کو میں آگے لے کے چلوں گا، پھر آپ کے اس جی ضرور. بات کو میں ٹچ کروں گا، اجازت دیجیے گا کہ میں نے اس کو ایک سمپل پیرائے میں ختم نہیں کیا بات کو. میں ٹھیک ہے. سمجھتا ہوں کہ اس بات کے بڑے دورس نتائج ہوں گے ہوں، اور دونوں ہی ملکوں کو بیٹھ کے اس کے بارے میں سوچنا پڑے گا. ٹھیک ہے. ایک بات میں شاید آپ سے میری گفتگو میں بھی پہلے ہوئی کہ پاکستان مسٹ آسک آر فرینڈس reasons of crossing this threshold ٹھیک ٹھیک. because it needs rectification on both sides if it is required so تاکہ ہمارے آئندہ اس چیز کا ہمیں میکنزم کے اندر اگر ہمیں کچھ سیف گارڈز امبیڈ کرنے تو وہ کر لیے جائیں. یہ بہت ضروری. دس از مائی if we have to conclude this issue. اب آتے ہیں میری ٹائم سائڈ پہ. ٹھیک ہے. تو میری ٹائم سائڈ میں جیسے پہلے میں نے آپ سے کہا کہ ہمارا تقریباً 100% آئل از تھرو سی اور ہے بھی سارا ہمارا ویسٹرن سائڈ سے اور کوئی آئل ہمارے پاس ہے نہیں. جو انڈیجنس کیپیسٹی اٹ از گراسلی انسفیشینٹ ایٹ دا مومنٹ ٹو پروپیل آر اکانومی. تو ہماری اکانومی آلریڈی ایک انٹرنلی ایک ایشوز چل رہے ہیں، کچھ سیکیورٹی سے ریلیٹڈ ہیں، کچھ پولیٹیکل انسٹیبلٹی ہے، کچھ ہمارے پالیسیز میں لانجیوٹی نہیں ہے. تو یہ کچھ اس کی وجہ سے جو فارن انویسٹمنٹ ہے وہ اس طرح نہیں آ رہی جیسے آنی چاہیے. تو عام پلس اگر یہ والا ڈائمینشن بھی ڈسٹیبلائز ہو جاتا ہے تو پاکستان کے لیے تو حالات بہت ہی خراب ہو سکتے ہیں. ٹھیک ہے. تو 60% تو آپ کی ٹریڈ باب المندب سے جا رہی ہے ٹورڈز یورپ. اوکے. تو وہ 60% بھی اب اگر آپ دیکھیں تقریباً 8 بلین پلس ہے جو ادھر جاتا ہے تو وہ آلریڈی ڈسٹیبلائز ہو گئی آپ کی. آئل آپ نے یہاں سے اس کو اگر ڈسٹیبلائز کر لیا، اگر اس فرنٹ کو اگر ہم کھول لیتے ہیں پھر ہماری فشریز کی آپس میں بہت زیادہ کولیبریشنز ہوتی ہیں. وہ سب پھر آپ کا ٹوٹل میری ٹائم سیکٹر جو ہے اٹ ول چوک یور اکانومی. دیٹس واٹ آئی کین سے. ٹھیک ہے. باب المندب کی آپ نے بات کی کہ پاکستان کی 60% جو ایکسپورٹس ہیں یا امپورٹس ہیں اٹس گوئنگ تھرو باب المندب اینڈ اٹس بین چوکڈ رائٹ ناؤ. اٹس انڈر کانفلکٹ ڈومین. ایک تو یہ کہ کتنا امپورٹنٹ ہے کہ اس کو ریزولوشن کی طرف لے کے جایا جائے اور اگر نہیں ہوتا تو آگے کتنے عرصے میں آپ دیکھ رہے ہیں کہ پوری دنیا کو اور بالخصوص پاکستان کو اپنے لپیٹ میں لے گا یا لے گا بھی نہیں. اور دوسرا یہ کہ پاکستان جو ہے وہ اس کے بارے میں کچھ ریومرز چل رہی تھیں کہ شاید ہم نے بھی وہاں پہ کوئی جا کے حصہ لیا ہے، کوئی ہماری بھی شپ پہ وہاں پہ گئی ہے. چلیں پہلے آپ کی جو لاسٹ پارٹ گفتگو ہے کہ پہلی بات تو یہ ہے کہ سی کے اوپر جو مینٹیننس آف لا اینڈ آرڈر ہے وہ کلیکٹیو رسپانسبلٹی آف آل میریٹائم نیشنز ہے. ٹھیک ہے. سی فیئرز جتنی نیشنز ہیں انڈر UN کلاس ان سب کو رسپانسبلٹی دی گئی ہے کہ وہ مل کے انشور کریں کیونکہ ایک ملک نہیں کر سکتا. لیکن اپنے اپنے ایریا آف انٹرسٹ کے اندر ڈیفینیٹلی آپ خود کرتے ہیں. لائک پاکستان کا جو ٹیریٹوریل واٹرز ہے، ہمارا جو EEZ ہے، اس کے اندر پاکستان کی رسپانسبلٹی ہے. ٹھیک ہے. اس کے علاوہ پاکستان کی سرچ اینڈ ریسکیو کی رسپانسبلٹی اراؤنڈ 860 کلومیٹرز فرام اٹس کوسٹ اچھا انڈین اوشن میں وہ علیحدہ ہے. صحیح. پاکستان ریسپانسبل ہے اس کا. تو لیکن ان سب کو دیکھتے ہوئے اس کے علاوہ تقریباً 30% یا 33% آف دا ٹوٹل اوشنز ہیں جو ان گورنیبل ہیں. صحیح. جہاں پہ باقی کنٹریز کی ٹیریٹوریل لیمٹس کے بیونڈ ہے. اوکے. ان کے اندر بھی اگر آپ کو اس طرح کے مسائل ہیں تو پھر ایک کلیکٹیو رسپانسبلٹی آتی ہے. اسی لیے ٹاسک فورسز بنتی ہیں، کولیبریٹو میکنزمز بنتے ہیں. جیسے کہ پاکستان جو ہے وہ آلریڈی US کے اندر 2 ٹاسک فورس ہیں، 150 اینڈ 151 ان کے اندر کام کر رہا ہے اور ابھی بھی پاکستان اس کا ایک بہت ایکٹیو ممبر ہے. جو کہ اور یہ دونوں ٹاسک فورسز کن ایریاز کو دیکھ رہی ہوتی ہیں؟ یہ ہے ایک تو گلف کے اندر ہے، وہاں ان ایریاز کو دیکھا جاتا ہے. ٹھیک ہے. اور ایک ہے اگینسٹ دی پائریسی، اینٹی پائریسی، جو کہ یہ صومالیہ جب یہ سلسلہ شروع ہوا جی ہارن آف افریقہ اس ایریا میں کام کر رہی ہے. اور ایک اس باقی اسمگلنگ اور ان چیزوں کو دیکھنے کے لیے. ٹھیک ہے. لیکن اس کے بعد
153 ایک ٹاسک فورس جب یہ ہوتیز کا سلسلہ باب المندب پہ شروع ہوا تو امریکہ وانٹیڈ ٹو ہیو اندر ٹاسک فورس. اوکے. اب چونکہ یہ ہوتی سے ریلیٹڈ ایشوز تھا اور پاکستان کی پہلے سے ہی پالیسی ہے کہ اس ایشو کے اوپر پاکستان نیوٹرل چل رہا ہے فرام 1914 آئی بلیو جب یہ ہوتیز کا سلسلہ شروع ہوا. پرٹیکولرلی ہوتی اس کے جی جی. تو یمن کے حوالے سے بیکاز اس میں سعودیہ بھی ایک پارٹی ہے، ایران بھی ایک پارٹی ہے جو آپس میں، تو دونوں ہی ہمارے لیے محترم ملک ہیں، تو ہم کسی کی سائیڈ نہیں لی. ہم نے ایک کنٹری نے ایک سٹانس لیا، اسی سٹانس کو ایکسٹینڈ کیا پھر یہ 153 کی طرف جب یہ ایشو بنا تو پاکستان نے اس میں بھی اپنے آپ کو نیوٹرل رکھا اور اس کا پاکستان پارٹ نہیں ہے. یہ کیٹیگوریکل سٹیٹمنٹ ایس اے پی ایم صاحب نے بھی آلریڈی ہمارے ہی پروگرام میں تشریف لائے تھے تو انہوں نے بات کی تھی. ٹھیک ہے. کیونکہ یہ ایک مس کنسیپشن ہے. اچھا اب لیکن ہم نے تو اپنے انٹرسٹ کو تو سیو کرنا ہے، اس کے لیے پھر ہم نے اپنے شپس اس ایریا میں لگائے ہیں. سر ہمارے انٹرسٹ کیا ہے وہاں پہ؟ ہمارے انٹرسٹ جیسے میں نے کہا کہ یہ جو 60% آف ٹریڈ جو وہاں سے ایمنیٹ کر رہی ہے اور آ رہی ہے جا رہی ہے، کیونکہ وہاں پہ اٹیکس تو ہو رہے ہیں ان شپس کے اوپر جو اسرائیل یا اسرائیل سے ریلیٹڈ کارگو لے کے جا رہے ہیں. اوکے اوکے. تو باقی شپس کی موومنٹس ہیں. اوکے. ان کو تو سیکیور کرنا ہے نا. ان کو سیکیور کرنے کے لیے اور ان شپس کو جو ہماری ٹریڈ سے منسلک ہیں ان کو اعتماد دینے کے لیے کہ پاکستان ایز اے میریٹائم اسٹیٹ از اویلیبل ٹو سیف گارڈ اٹ ان انٹرسٹ، تو وہ وہاں پہ ہونا بڑا ضروری ہے. ادروائز جو رسک سر چارج ہے جو کہ ابھی لگا ہوا ہے وہ بہت زیادہ ہائی ہو جاتا ہے اور آپ کی ٹریڈ جو ہے نا وہ ایک قسم کی نان کمپٹیٹیو ہونا شروع ہو جاتی ہے. تو اس پرپس کے لیے پاکستان نیوی نے 3 شپس وہاں پہ لگائے ہوئے ہیں. اس کے علاوہ ہماری ایک ریجنل میریٹائم پیٹرولنگ ہوتی ہے RMSP کہلاتی ہے. ٹھیک ہے. وہ بھی اسی طریقے سے وہ اسٹیٹ آف ملاکا یعنی بے آف بنگال سے لے کے نیچے اگر آپ چلے جائیں ہمارا کیپ آف گڈ ہوپ ہے اور ٹورڈز ویسٹ اگر آئے تو آپ کا گلف ہے اور نیچے باب المندب. یہ تمام ایریا ہمارا ایریا آف انٹرسٹ ہے بیکاز یہاں سے ہماری ٹریڈ آتی ہے. اوکے جی اوکے. یہ تو آپ نے اچھا وہ بتا دیا کہ ٹاسک فورس کا بیسیکلی میکانزم کیا ہوتا ہے اور ہم لوگوں کی کتنی شپس وہاں پر کیوں ہیں. کیونکہ یہ بہت بڑی ایک مسکنسیپشن میرا خیال ہے موجود ہے ابھی بھی ہمارے ہاں، بلکہ اس پہ مختلف لوگ جو ہے وہ بات چیت کرتے رہتے ہیں. آئی ہوپ کہ وہ آپ کی بات اور ایس اے پی ایم صاحب کی بات جو اس کو آپ سیریس لیں. سر کمنگ بیک ٹو دا ایکچوئل ایشو، ہمارا جو اس وقت ایران کے ساتھ تعلقات ہیں اس کو آپ اب کہاں جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ کیونکہ بینگ اے اسٹریٹجک تھنکر as well as a person who has actually communicated and have a collaborative partnership with Iran on certain different levels from your institute side as well. کیسے دیکھتے ہیں آپ ان کے بیہیویئر کو؟ Do you think they will let it go and Pakistan will also go for some kind of collaborative effort towards Iran؟ کیونکہ ابھی آج افغانستان کے اندر کابل میں ایک شروع ہو رہی ہے ریجنل کانفرنس جس میں اسپیشل انوائس جو ہیں ایران کے، پاکستان کے، چائنا کے اور رشیا کے موجود ہیں. تو ایک سائڈ پہ وہ ہو رہا ہے، ایک سائڈ پہ ایف ایم یہاں پر ہیں اور بیچ میں یہ ایمبیگوٹی بھی ہے. تو آپ اس کو کہاں جاتا ہوا دیکھ رہے ہیں؟ میں تو بہت پریگمیٹک سوچ کے ساتھ اس چیز کو دیکھتا ہوں اور میں بڑا ہوپ فل ہوں، اس لیے کہ جب دو دوستوں کے درمیان یا بھائیوں کے درمیان اگر کوئی غلط فہمی ہو جاتی ہے تو جو بڑا ہے بیک اینڈ پہ تیسرا وہ ان کے درمیان آ کے اس کو سارٹ آؤٹ کرتا ہے. تو اس پورے ایشو کے اندر ہم ایک رول سائلنٹ طریقے سے جو چائنا نے پلے کیا ہے ہم اسے آئی تھنک اتنا ہائی لائٹ نہیں کر رہے، لیکن چائنا نے جس طریقے سے ایران اور سعودیہ کے درمیان میڈیٹ کر کے ان کو آپس میں ایک پیج پہ لے کے آئے ہیں، اسی طریقے سے چائنا کا بہت بڑا رول ہے اس سارے ایشو کو ڈیفیوز کرنے میں. بیک اینڈ کے اوپر دے ہیو بین ویری ایکٹیو اور انہوں نے ہی اس چیز کو سڈنلی ایک کنکلوژن کی طرف لے کے آیا. اور ریزنز ظاہر اکنامیکل بھی ہیں اور جغرافیکل، اور ہماری جو آپس میں آنے والے دنوں میں جو ہمارے چائنا کے ایک اکنامک ہمارا لنکیج ڈیولپ ہو رہا ہے افغانستان کا، سینٹرل ایشین ریپبلکس کا، پاکستان کا، ایران کا. تو یہ پورا جو BRI کا سیٹ اپ ہے یہ سارے انہی ممالک کے اندر سے ہو کے نیٹ ورکنگ گزرے گی. تو بہت ضروری ہے کہ یہ تمام ممالک جن کے اندر چائنا کی بہت بڑی انویسٹمنٹس ہے، ایران میں بھی اور پاکستان میں بھی،
اس کو اسٹیبلائز کرنا بہت ضروری ہے، اور ان کی جو لیڈرشپ ہے اس کو اس چیز کا ادراک ہونا بھی بڑا ضروری ہے کہ اس طرح کی چیزوں کے لیے آنے والے وقتوں میں ہمیں بہت بڑی سوچ اور بہت بڑے دل کے ساتھ ایک کام کرنے کی ضرورت ہے۔ سر لاسٹ کوسچن، جی، انڈیا کا کیا رول دیکھتے ہیں آپ اس سارے کے اندر؟ ہم جے شنکر والی بات میرا خیال ہے مس کر گئے بیچ میں، کیونکہ جے شنکر واز دیئر اینڈ ہی دین وینٹ ٹو افریقہ آفٹر دیٹ، اور ابھی ان کے الیکشن ایئر بھی، الیکشن بھی ان کا آنے والا ہے، اور بہت سارے اسٹنٹس کے اندر یہ بھی ایک اسٹنٹ بہرحال ہو سکتا ہے، دے وڈ وانٹ ٹو ہیو ڈی اسٹیبلائزڈ ویسٹرن فرنٹ آف پاکستان سو دیٹ پاکستان اس سائڈ پہ انگیج رہے۔ تو آپ نہیں سمجھتے کہ ایران کے اندر چابہار کے اوپر انویسٹمنٹ اور باقی ساری جگہوں کے اوپر وہاں پہ جے شنکر کا جانا، اور پھر واپس آ کے یہ بات بھی کرنا کہ جی کہ 7 پڑھی یا 10 پڑھی جو ہماری لینگویج ہے اس میں ہم فارسی کو کلاسیکل لینگویج کے اندر انکلوڈ کر رہے ہیں، کائنڈ آف اسٹریٹجک سگنلنگ ہے ٹورڈز ایران، تو آپ نہیں سمجھتے کہ یہ چیز کہیں جا کے پاکستان کو بائٹ بیک کر سکتی ہے فیوچر میں؟ میں پہلی چیز تو یہ دیکھتا ہوں کہ ہم ایک لفظ یوز کرتے ہیں کہ لرن ہسٹری ٹو ٹرن ہائنڈ سائٹ انٹو فور سائٹ۔ تو یورپ نے جو کچھ کیا اور کیسے اس نے کم بیک کیا اکنامکلی ایک ریجن انٹیگریٹ ہو کے، اسی طریقے سے اب چونکہ ایشیا ایز اے ریجن ڈیولپ ہو رہا ہے اور اوپر آئے گا، تو اس وقت انڈیا اور اس کی پالیسیز جو ہیں وہ میرے پوائنٹ آف ویو سے رانگ سائڈ پہ ہیں۔ ٹھیک ہے، ڈسرپٹیو ہے۔ ایگزیکٹلی۔ تو اگر تو ایشیا نے اوپر آنا ہے، جو کہ ابھی سب بات بھی کر رہے ہیں، اور ہماری ہم جب اکنامک کو چیزوں کو دیکھتے ہیں تو اس میں ایشیا کراس کر چکا ہے یورپ کی ٹوٹل اکانومی کو، بیک ان 2016-18 کے قریب جو بات ہو رہی ہے۔ ٹھیک ہے، تو اس حوالے سے اف انڈیا وانٹس ٹو بی اے بگ پلیئر ان دس کیلکولس، تو اپنے اطوار کو اور اپنی سوچ کو بدلنا ہوگا، پہلی بات تو یہ ہے میرے پوائنٹ آف ویو سے۔ تو یہ ڈسٹرپٹیڈ فورس کے طور پہ یہ ایکچولی میرے خیال میں اپنے آپ کو ایز اے کنٹینڈر شو کرتا ہے ٹو دا ویسٹ ان دا ریجن کہ آئی ایم دا ون ہو کین سرو یور پرپز، اوکے اوکے، اینڈ آن دیٹ اکاؤنٹ یہ وہ ساری چیزیں کر رہا ہے جس میں کہ بلوچستان میں انریسٹ کرنا، ٹو ڈسٹرپٹ دا سی پیک فلیگ شپ پروجیکٹ آف دا پی آر آئی بلوچستان کے اندر، نیچے ڈاؤن جو گوادر پورٹ ہے اس کے اندر بھی سیکورٹی کے مسائل ہمارے بالکل یاد میں اور ابھی بھی ہے کہ کلبھوشن کا جو آپریشنز چابہار سے ہوتا رہا، جی، Pakistan had shown lot of temperament in giving these details to Iran. اگر اسی طرح کے ڈسرپٹیو بیہیویئر ہم بھی رکھتے تو ٹارگیٹنگ کی جا سکتی تھی۔ بالکل، تو یہ پاکستان کا ایک رسپانسیبل بیہیویئر ہے جس کی وجہ سے آئی تھنک کہ دونوں ہی ممالک کو اپنے فیوچر کو دیکھتے ہوئے آپس میں جو اسپیس ہے فار ڈسرپٹیو ایلیمنٹس بٹوین دا ٹو کنٹریز دیٹ ہیز ٹو بی اسکویزڈ۔ تھینک یو سو مچ سر، آپ نے آج ٹائم دیا، اور امید ہے کہ اس چیز کے اوپر ویل ہیو اے سیریز ود یو، بیکاز ناٹ اونلی دا اسٹریٹجک ایشوز بٹ آلسو دا میریٹائم ایشوز۔ آج ہم نے میریٹائم کو تھوڑا کم اس میں تذکرہ کیا ہے، لیکن میریٹائم ایک ایسی ڈومین ہے جس کو انفارچونیٹلی پاکستان کے اندر بہت کم ڈسکس کیا گیا، تو آئی ووڈ ریکویسٹ یو کہ آپ ضرور ہمیں دوبارہ ٹائم دیجیے گا تاکہ ہم اس کے اوپر ایک سیریز کی صورت میں میری ٹائم کی جو ڈومین ہے پوری اکنامک ایز ویل ایز سیکورٹی، اس کو ہم تھوڑا سا ایکسپلور کر سکیں گے وہ کتنی امپورٹنٹ ہے پاکستان کے لیے اور اوبیسلی ریجن کے لیے۔ نہیں انشاءاللہ وی لک فارورڈ ٹو، آپ کے آنے کا بہت شکریہ۔ تھینک یو سو مچ سر، آج کے لیے اتنا ہی، انشاءاللہ تعالیٰ ملتے ہیں آپ سے بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ میں۔ آپ کو ایڈمرل صاحب نے جو باتیں کی ہیں اس سے اندازہ ہوا ہوگا کہ نمبر 1 یہ کہ پاکستان بینگ اے نیوکلیئر رسپانسبل اسٹیٹ، پاکستان کا جو رسپانس تھا وہ بہت رسپانسبل اور کیلکولیٹڈ تھا۔ سیکنڈلی یہ کہ اوبیسلی پاکستان اور ایران کے جو تعلقات ہیں، اور جیسے سر نے کہا ایک بڑا ایک ایلیمنٹ ہے اس کے اندر کہ ڈسرپٹیو فورسز جو ہیں وہ دونوں ممالک کو دیکھنا ہوگا کہ وہ کہاں پر آ کے اسپیس لے کے دونوں ممالک کے درمیان کوئی بھی اس طرح کا ایشو کھڑا کر سکتے ہیں، تو اس پہ نظر رکھنا ویجیلنٹ ہو کے وہ ضروری ہوگا۔ انشاءاللہ ملتے ہیں بہت جلد ایک نئی ایپیسوڈ میں، جڑے رہیے گا۔ السلام علیکم۔